रहा था तो मुसल्ले से आवाज आई कि अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसन व अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन। एक बंदा सोया हुआ था, ऐसे सोते हुए ना आसमान को देखा, आसमान की वसअतों को देखा, आसमान के तारों को देखा, निज़ाम आलम पे देख के बस मुंह से कहने लगा अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसन। मौला, ये जो कुछ आपने बनाया है कोई बेकार तो नहीं बनाया। बस इतना कहा, यानी अल्लाह की कुदरत को कहा गुड, वेल डन, बहुत खूब, लाजवाब, कमाल कर दिया। ये मैं हमारे मुआशरे में जो अल्फाज हैं वो बयान कर रहा हूं। अफहसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसन। मौला, ये कहा आपने जो कुछ किया है वो बेकार नहीं, कोई वजह है तो सही आपने ये बनाया। अल्लाह पाक ने फरमाया कि मेरे फरिश्तों, इसकी सदा पे फैसला करो कि मैंने इसको बख्श दिया। बस यही पढ़ा। आसमान की वसअतों को देखते हुए, आसमान की ताकतों को, सितारों को, रब की कुदरत को, रब की कुदरत को, रब की ताकत को, मैंने यही बस उसने पढ़ा और इसी पे फैसला हो गया। मैं तो सोचता रहता हूं वो छोटे छोटे कामों को बस ऐसे देख के बहाने बना के वो तो बैठा है कि बस मैं बख्शिश कर दूं। जैसे कोई बंदा ना छोटी सी बैठा होता है कि छोटी सी गलती करे और मैं इसको पकड़ूं, करे और मैं पकड़ूं। एक बंदे ने अपने पास रखा मुलाजिम, उसे कहा देख अगर कोई गलती करेगा ना तो मैं थप्पड़ मारूंगा, और खास तौर पे ये गलतियां, ये काम, ये भी ऐसे नहीं करना, ऐसे करना, ऐसे नहीं करना, ऐसे करना। उसने कहा ठीक है। अब वो हर चीज पे तवज्जो करता रहा। वो मुलाजिम बच्चा था, उसने कोई गलती नहीं की। चंद ही दिनों के बाद उसको पकड़ के थप्पड़ मार दिया। उसने मैंने गलती की ही नहीं। कहा मैं कब तक इंतजार करता रहूंगा तो मेरी गलती नहीं करेगा, मैं कब तक इंतजार करूंगा। अगर तुझे मारना तो है मैंने, तो मैंने कहा फिर इंतजार नहीं करो, चलो मार ही दो। मेरा रब कुछ ऐसे ही इंतजार कर रहा है कि कब तक मैं तेरा इंतजार करता रहूंगा। आ तुझे बख्श दूं, आ तुझे नेकी दूं, आ तेरा मैं अजर बढ़ा दूं, आ मैं तेरे दर्जे ऊंचे कर दूं, आ तुझे मैं कमाल दूं, आ तेरा रिस्क बढ़ा दूं, आ तुझे बरकत दूं, आ तुझे राहत दूं। तेरा कब तक इंतजार करता रहूंगा। मरेगा तो आएगा, मुझे पता है तेरा भी औकात है। हमारे एक दोस्त हैं, वो कहने लगे मैं दादी के साथ गया तो उन्होंने दादी को ना बोतल दी। दादी ने ना बोतल पी के ना ऊपर अंगूठा रख के बैठी थी कि गैस ना निकल जाए। स्ट्रॉ था, ऐसे पी के कहने लगी नहीं तू नहीं पी सकेगा, बच्चा है अभी। फिर दादी पी लेती, फिर ऐसे दिखती, कह रहे मैं यूं करके बैठा था कि दादी को एक घूंट तो बचा के दे दे। जब एक घूंट बचा ना तो दादी ने मरे कर हाँ तू बच्चा है अब ये तो पी लेगा। कहने लगा मैं तो ऐसी 5-5 बोतलें पी जाता था, दादी कहती है एक घूंट पी लेगा। मेरा रब इंतजार में है कि कोई काम करे सही छोटा सा। मैं कि जो बंदा किसी नाबीना को पकड़े, हाथ पकड़े और सिर्फ 40 कदम चला दे, नाबीना का हाथ पकड़े, लाठी पकड़े, हाथ थामे और सिर्फ 40 कदम चला दे, उस 40 कदमों में मेरा अल्लाह पाक गैब के खजाने से फरमाता है कि मेरे बंदे, इसकी आंखें तो मैंने ली थी आजमाइश के तौर पर तूने इसका इकराम किया, जा तेरी बख्शिश हो गई।
اب اس پہ ایک سوال آپ سے اور مجھ سے بھی ہے، اور ہم بیٹھ کے سوچیں، جو کسی دل کے نابینے کو پکڑ کے 40 قدم چلا دے، آنکھوں کے اندھے کو 40 قدم چلانے کا تو یہ اجر ہے، اور آنکھوں کا اندر اگر گرے گا چوٹ لگے گی، اور دل کا اندھا گرے گا تو جہنم میں جائے گا، اور آنکھوں کا اندھا اگر گرے گا چوٹ لگے گی، ہر چوٹ پہ اجر ملے گا، ہر چوٹ پہ مرتبے بلند ہوں گے، ہر چوٹ پہ مقام اور عزتیں بڑھیں گی آخرت کی، اور جو دل کا اندھا ہے اگر وہ گرا وہ تو ہمیشہ کی جہنم میں گرے گا۔ اب تسبیح کھانے والے کر کیا رہے ہیں؟ دل کے اندھوں کو پکڑ پکڑ کے مجھ جیسوں کو کہتے ہیں یا اللہ اس کا دل روشن کر دے، اس کے دل کو آباد کر دے، کبھی ذکر کی ضربوں سے، کبھی تسبیح سے، کبھی روزوں سے، کبھی وظیفے سے، کبھی دعا سے، کبھی عمل سے، کبھی گھر چھڑوانے سے، کبھی تسبیح خانے میں بٹھانے سے، کبھی ناگواریوں کے برداشت کرنے پہ اللہ اس کا دل روشن کر دے، اس کا دل آباد کر دے۔ جب دل میں روشنی ہوگی پھر اس کو راستے نظر آئیں گے۔ آنکھوں کا اندھا راہیں کھو دیتا ہے، دل کا اندھا کملی والے کی سچی راہیں کھو کے غلط راہوں پہ چلتا ہے، جہاں آگے کملی والے نظر نہیں آتے، شیطان اور جہنم نظر آتا ہے۔ میرے خیال میں اللہ پاک بیٹھا ہوا ہے، میں تیرا انتظار کب تک کروں گا؟ وہ اپنی رحمت کو لے کے بیٹھا ہوا ہے کہ آ تھوڑا سا ہلچل مچا، ایسے کر اور بخشش، بس۔ شان کریمی عجیب ہے۔ اور ابھی مصلی سے ہم نے آخری آیت سنی، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اور یہ اللہ جل شانہ کہے گا اچھا نفس مطمئنہ ادھر آؤ، یا اللہ میں تو گناہگار تھا اور تجھے پتہ نہیں، تجھے ہم نے آزمائش میں بھیجا تھا، رمضان کے روزے دیے تھے، تو مطمئن تھا، بھوک پہ بھی، پیاس پہ بھی، جلن پہ بھی، اور طبیعت کی گھبراہٹ بھی۔ کیوں مطمئن تھا؟ مولا تیرا حکم ہے اور روزے فرض ہیں، لہذا میں اس فرض پہ مطمئن ہوں، افطار آئے گا تو کھاؤں گا، مر جاؤں گا نہیں کھاؤں گا۔ تیرا یہ اطمینان میں دیکھتا رہا۔ پھر رات کو تراویح کے سجدے، پھر مسافرت کی بے چینیاں، پھر پردیس کی ٹھوکریں اور دھکے، اور لوگوں کے تانے اور لوگوں کی انوکھی باتیں، کہاں پھنس گیا اور کن چکروں میں پڑ گیا، پر تو اپنی منزل پہ مطمئن رہا۔ آ نفس مطمئن، آ جا یا ایتھا النفس المطمئن۔ کمال ہے اس کی شان کریمی کا۔ اب آگے بات پھر کروں تب میری طرف دیکھیں آپ۔ آج بہت سارے سوئے ہوئے ہیں، پھر 10 منٹ بات کر کے چلا جاؤں کل کی طرح 15 منٹ؟ میری طرف دیکھیں، یا مجھے حکم دیں کہ ایک بندہ کھڑا کرتا جاؤں؟ نفس مطمئن، میں نے تجھ پہ آزمائش بھیجی تھی، تکلیف بھیجی تھی، مسافرت بھیجی تھی، دکھ، تو مطمئن رہا تھا۔ اے اللہ اگر تو اس پہ راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں، مولا تو اس تکلیف پہ راضی ہے تو میں راضی، تو اس دکھ پہ راضی ہے تو میں راضی، اے اللہ تو اس پردیس پہ راضی ہے تو میں راضی۔ اور مولا چٹائیوں پہ میں سو رہا، میں تو بستروں اور مخملوں اور اے سی کے نیچے سونے والا، صبح شام سوٹ بدلنے والا، مولا اگر تیرے نام پہ چٹائیوں پہ سو رہا اور تیرے نام پہ ناگواریاں، کبھی ٹوائلٹ لیٹرین کی، کبھی لنگر کھانے کی، کبھی کیا، پر مولا میں مطمئن ہوں، تیری شان کریمی ہے، تو نے مجھے اپنے صلحاء، فقراء، غرباء، مساکین، پردیسیوں کے ساتھ شامل کر لیا۔ کیوں؟ انہی کے ساتھ ہی میری بخشش کا سامان ہے۔ نہ میں پونکاں تے نہ میں ٹونکاں تے نہ میں شور مچاواں، تے نیکاں دے لڑ لگ کے میں بھی شاید بخشا جاواں۔ مولا میرا تیرا شکر ہے، میں اس پہ مطمئن ہوں۔ فون آیا گھر سے، آپ نے دوائی کھائی ہے، کھانا کھایا تھا، آپ نے کچھ آرام کیا تھا، آپ کی طبیعت بہت خراب تھی، آپ کی طبیعت بہت، ان کو اٹھا دو بھائی، آپ کی طبیعت بہت علیل تھی،
आपने कुछ खाया पिया भी था? हाँ हाँ मैं ठीक हूँ, बिल्कुल ठीक हूँ, यहाँ तो आके मेरी शुगर भी नॉर्मल है, मेरा ब्लड प्रेशर भी बेहतरीन है, और जो पहले गैस बादी थी टांगों में, जिस्म में दर्द, हाँ तो कोई पता ही नहीं है तस्बीह खाने की बरकत। अच्छा आप ठीक कह रहे हैं? हाँ मैं मुतमईन हूँ, और दिल भी कहता है मुतमईन हूँ। क्यों? यहाँ या अल्लाह तेरे वलियों के साथ, तेरे दुर्वेशों के साथ, तेरे फकीरों के साथ, तौबा करने वालों के साथ, भिखारियों, मांगने वालों, तिलावत करने वाले, तस्बीहां करने वाले, कोई बैठ के अल्लाह के सामने जारियां करने वाले, मुझे रोज उसके गम में यूं ही सारी रात करना, कहीं चुप के रोना, कहीं दिल से बात करना, ये सारे तेरे बैठे हैं, इनके साथ मैं भी बैठा हुआ हूं। जब इन पे रहमत की बारिश होगी इंशाअल्लाह मुझ पे भी रहमत की बारिश होगी। हाँ हाँ मैं मुतमईन हूं, इस इत्मीनान पे अल्लाह अर्शों पे देख रहा। अच्छा मेरे बंदे, तू तो लाडो नाजो नाम का शहजादा था, तू तो पलकों पे सोने वाला और पालकियों पे सोने वाला और फूलों पे झूले झूलने वाला और बेहतरीन खुशबू और खाने खाने वाला, तेरे तो नौकर एक दस्तरखान बिछाचे थे, यहाँ एक लंगर फोकरा का है और तू खा रहा मजे लेके। मुतमईन है? या अल्लाह मुतमईन हूँ। फरमाया मैं फिर इत्मीनान वालों को क़यामत के दिन एक आवाज दूंगा, जरा उस आवाज को पहचानना। मौला क्या आवाज होगी? वो आवाज होगी या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना। ऐ लोग जो मेरी चाहत पे मुतमईन हो गए थे और मेरे नाम के ऊपर बिटने पे मुतमईन हो गए थे और मेरे नाम के लिए घर छोड़ बर छोड़ के और यहाँ के खानों पे मुतमईन हो गए, बाहर जाके बारबेक्यू खाने नहीं खाए थे, चले यहाँ से थे, चले यहाँ के लिए, यहाँ से चले बाहर खाने के लिए, तो करने क्या आया था? मुतमईन अय्यतुहन नफ्सुल मुतमईन। बस ये फिक्रा याद रखना। अल्लाह कहता है जब मैं कहूं ना या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना, ओ भाई नफ्स मुतमइन्ना। हमारे एक दोस्त थे, देहाती आदमी थे, उनको ना एक फिक्रा हो गया, ओ या अय्युहल्लज़ीना आमनू, और किसी को बुलाना होता था ना, और कहते या अय्युहल्लज़ीना आमनू, लोग देखते थे ओ या आमनू आमनू, इसको आमनू आमनू, उसको बुला लेते थे। क़यामत के दिन मेरा अल्लाह कहेगा या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन। अब जिन्होंने दुनिया में अल्लाह की मोहब्बत और उसके हबीब के इश्क में कोई छोटी सी नागवारी आई, कभी सख्त गर्मी का गर्म पानी का वुजू और जोहर की नमाज, कभी सख्त सर्दी में ठंडे पानी का वुजू और सर्दी की नमाज, कभी हब्स कभी गर्मी, कभी भूख कभी प्यास, कभी ताने कभी तशनी, कभी ठोकरें कभी नागवारियां, पर दिल से पूछा हाल सुना, कह रहे बिल्कुल मजा ही मजा है। क्यों? कह रहे उसी के नाम पे मैं, उसी के नाम पे सब कुछ है और उसी के नाम पे सारा कुछ चल रहा, वो राजी है। उन्हें कहा हाँ कर बस ठीक है। उन्हें कहा सिद्दीक ये टाट पहने हुए सब कुछ अल्लाह के लिए लुटा दिया। उन्हें कहा मेरा अल्लाह, कह रहे अल्लाह पूछता है लोग हमसे पूछें कि या अल्लाह तू राजी है, मेरे मोहम्मद सिद्दीक से पूछ के देखो ये अल्लाह से राजी है। सारे अल्लाह से कहें या अल्लाह तू राजी है, मेरे हबीब अबू बकर सिद्दीक से पूछ के बताओ ये अल्लाह से राजी है, ये मुतमईन है। उन्होंने कहा हाँ हाँ मैं मुतमईन हूं, मैं बिल्कुल मुतमईन हूं। एक वो था कि मेरी रेशम की सोने के निजाम थे, एक वो था कि अल्लाह की मोहब्बतों में सब कुछ लुटा दिया, तुझ पे सब घर बार लुटा दूं, खाना दिल आबाद रहे, मैं मुतमईन हूं। तो अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने फरमाया फिर ठीक है सिद्दीक, तेरी जन्नत मेरे नबी के साथ होगी, क़यामत के दिन भी कोई किसी का साथी होगा, तू मेरे हबीब का साथी होगा। और सिद्दीक सारा जहान क़यामत तक तुझे सिद्दीक और सच्चा कहेगा, और तुझे पे दरूद और सलाम जब मेरे हबीब पे आएंगे ना, तू साथ सोते हुए उसका हिस्सादार बन जाएगा। मुतमईन है? मैं मुतमईन हूं। वो रेशम, वो मालदारी, वो इज्जतें, और इतना मारा कुरैश ने बेहोश हो गए, हुलिया बिगड़ गया। अब
سارا قبیلہ آ گیا، مشرکین بھی اپنے ایک دو تھے، باقی تو مشرمین تھے، میرے خاندان کٹھا ہو گیا، سارا قبیلہ۔ انہوں نے کہا جی کچھ تھا ہمارے قبیلے سے نکل گیا تھا، یہ محمد کا ساتھی بن گیا تھا، پر ہے ہمارے قبیلے کا، اگر تو یہ مر گیا ہم سارے قبیلے والے انتقام لیں گے۔ او بڑے عرصے کے بعد جو ہوش آیا نا، اتنا مارا اتنا مارا، اور تھا کون؟ صدیق اکبر، بڑا پنچایت والا، بڑا سردار تھا وہ بندہ، ہائے، پنچایتوں اور کرسیوں میں بیٹھ کے بڑے بڑے فیصلے کرتا تھا۔ جب مدینے والے کا ساتھ دیا، کہنے لگا یا رسول اللہ میری عزتیں نہیں، میری سرداریاں نہیں، میرا مال نہیں، آپ کی غلامی میرے لیے سب کچھ ہے، آپ حکم دیں، ہر چیز قربان ہے۔ آیا ایک وہ بھی مرشد تھے اور مرید تھے۔ ایک مرید یہاں منتیں کرتا ہے، آ جاؤ، کہتے ہیں میری طبیعت خراب ہے، میں بیمار ہوں، یہاں سارے کو صحت مند آئے ہوئے ہیں، یہ تو سارا ہے بھی ہسپتال، کیوں جی؟ ہرے مریض ہے، سارا ہسپتال ہے، ہسپتال میں کوئی صحت مند آتا ہے؟ سارے مریض ہے۔ آنکھ جب کھلی نا، ہوش آیا، بڑے عرصے کے بعد ہوش آیا، ہوش آتے کہنے لگا میرے محمد کا کیا حال ہے، میرے حبیب کا کیا حال ہے، میرے کملی والے کا کیا حال ہے۔ اور جو مشرکین تھے نا، غصہ آ گیا، اس کملی والے کی خاطر تو اتنی تکلیفیں برداشت کی، نیند کھلتے ہی پھر ان کا نام لیا، اٹھ کے چلے گئے، اور پھر قسم اٹھا کے بات کہی، یہ ہے مطمئن۔ کہنے لگا رب کی قسم ہے، نہ کھاؤں گا نہ پیوں گا جب تک اپنے مرشد یار کا دیدار نہیں کر لوں۔ واہ صدیق واہ، اور واہ محمد کے غلام واہ۔ مجبور ہو گئے، سہارے سے لے گئے، جسم زخموں سے چور۔ وہ لوگ جو ہاتھ باندھ کے کھڑے ہوتے تھے، ان لوگوں نے پتھر مارے، جوتے مارے، نعوذ باللہ، ٹھوکریں ماری، اور جسم کو بالکل بے ہوش کر دیا۔ اور جب گئے نا، چہرہ انور دیکھا میرے مدینے والے کا، اور رو پڑے، کہنے لگے یا رسول اللہ، بس آپ کو دیکھا سارے غم ختم ہو گئے۔ یہ مطمئن تھے ان قربانیوں کے باوجود، ان آزمائشوں کے باوجود، ان تکلیفوں کے باوجود یہ مطمئن تھے۔ اور یہ سب کو جو ہوا ہے بڑھاپے کی حالت میں ہوا ہے، جوانی کی حالت میں نہیں ہوا۔ گبرو جوان نہیں تھے، ڈھلی ہوئی عمر میں سب کچھ ہوا ہے۔ ڈھلی عمر میں تو آدمی جو ہے نا، تھوڑا سا ایسے جو ہے نا، ٹھوکر بھی برداشت نہیں کرتا تھا، جسم دکھتا ہے، پر کی نہ کیتا یار نے ایک یار واسطے۔ آئے ہائے، مرشد سے عشق اور پیار تھا۔ سارا جہان کہہ رہا ہے، تانے دے رہا ہے، میرا عشق بڑھ رہا ہے، اور آقا آپ کو دیکھا بس اب میں مطمئن ہو گیا ہوں، ساری دنیا کے غم، ساری دنیا کی بے عزتیاں، بے اکرامیاں، ساری دنیا کچھ کر دے، آپ کو دیکھ لیا، میرا سارا غم ختم ہو گیا۔ یہ ہے نفس مطمئنہ۔ اس کو اللہ پاک جل شانہ قیامت کے دن پکاریں گے، کہاں ہیں مطمئن لوگ؟ کچھ دولت پہ مطمئن تھے، کوئی باہر پھرنے پہ مطمئن تھے، گھر چھوڑا اور یہاں باہر پھرا، اور تسبیح خانے کو بنا لیا سرائے، ہوٹل، آرام کیا ٹھاٹ سے، اور ہائے ہائے ایک کہتے ہیں نہیں، مجھے کچھ خبر نہیں تھی تیرا درد کیا ہے یا رب، تیرے عاشقوں سے سیکھا، تسبیح خانے سے سیکھا، تیرے سنگ در پہ مرنا، تسبیح خانے سے سیکھا، تیرے سنگ در پہ مرنا، مجھے آ گیا ہے جینا، مجھے آ گیا ہے مرنا۔ یہ وہ لوگ ہیں جو مطمئن ہوں گے، اور ان مطمئن لوگوں کو اللہ جل شانہ ایسے پکار کے ایسے چن لے گا۔ اللہ یجتبی الیہ من یشاء،
हम जिसको चाहेंगे ऐसे सिलेक्ट कर लेंगे। एक होता है इलेक्शन, एक है सिलेक्शन। ये मुतमिन लोगों की सिलेक्शन होगी, चुन लेंगे, आप उठ जाएं, आप उठ जाएं, आप आ जाएं, इधर आ जाएं, आप इधर आ जाएं। फरिश्ते, या अल्लाह ये कौन है? ये मुतमिन लोग सारे ये अपने ही हैं। चलो इन मुतमिन लोगों को बुलाया जाएगा, चलो इधर आओ, लाइन लगा लिए। मौला क्या करें? डर रहे हैं हिसाबों के साथ। तुम्हारा हिसाब किस चीज का? तुम्हारा हिसाब किस चीज का? वो जो दुनिया में गम देखे थे, दुख देखे थे, एक एक गम तराजू ही तो था। वो जो नागवारियां बर्दाश्त की थी मेरी मोहब्बतों में, मेरे हबीब के इश्क पे, वो एक एक नागवारी पुलिसरात तो थी। अच्छा, हम तो समझते रहे लोग हमें जलील कर रहे, ख्वार कर रहे, ताने दे रहे। वो एक एक जो था तुम्हारे ऊपर आजमाइशी निजाम, वो सारी पुलिसरातें थी, वही अंधेरे थे, और वही तराजू था, और वही तोल थी, और वही मिस्काला ज़र्रतिन खैरन यरा था, और वही मिस्काला ज़र्रतिन शर्रन यरा था। इधर आओ, बगैर हिसाब किताब के जाओ। अब जब जाएंगे जन्नत के दरवाजे पे, जन्नत का दरबान सुप्रिटेंडेंट रिजवान कहेगा, ये कहां से आए? अभी तो हिसाब किताब शुरू नहीं हुआ। आवाज आएगी, रिजवान खोल दो दरवाजे, जन्नत के 8 दरवाजे। इन्होंने दुनिया में बड़े गम देखे थे, बड़े दुख देखे थे, बड़ी नागवारियां देखी थी। ये तकलीफों में थे, ये गमों में थे, ये बीमारियों में थे। इनके पास आने का किराया नहीं था, इनके पास जाने के असबाब नहीं थे, इनका घर टूटा हुआ था, इनका कारोबार बिछड़ा हुआ था। ये सब कारोबार, ये घर, सब कुछ छोड़ के मेरे नाम पे पड़े रहे थे, मेरे दर पे गिरे रहे थे। वो गम बड़े देख लिए, अभी इनको हिसाबो किताब का गम दिखाऊं? नहीं नहीं रिजवान, खोलो दरवाजा। ये वो हैं जो लोग जिन्होंने बड़े हिसाबो किताब देख लिए, दुनिया की आजमाइशें देख ली, दुनिया के ताने बातें सुन ली। कभी अंदर की घुटन, निकल जा, न कर सजदे, न जा मस्जिद, न कर सजदे, वुजू के तोड़ दे कूसे। कभी अंदर की घुटन, बस दिन रात इसी घुटा हुआ हूं, फिर अपने आप को समझाता है चंद दिन तो बाकी रह गए हैं, सारी जिंदगी उड़ता उड़ाता रहा, चंद दिन में अल्लाह को मना ले, चंद दिन में अल्लाह से बातें कर ले, चंद लम्हों में अल्लाह के सामने राज़ो नियाज कर ले। कभी अपने आप को समझाता है, कभी फोन पे लोगों को समझाता है, कभी बातें करता है, कभी लोग इसके कान भरने वाले, बदगुमानियां फैलाने वाले, कभी इसके अंदर शर फैलाने वाले, खुद उनको समझाता है। कभी मन को समझाए, कभी तन को समझाए, कभी जमाने को समझाए, कभी आप को समझाए, कभी दिल को बहलाए। सब कुछ बहलाते बहलाते कहने लगा मुतमईन हो जा, अभी चंद दिन हैं, चंद दिनों के बाद रमजान चला जाएगा, पर छोलियां बड़ी बड़ी मिलेंगी। चलो कोई हर्ज नहीं, चंद दिन हैं। समझाते समझाते, सुलझाते सुलझाते, बुझाते बुझाते रमजान की घड़ियां गुजरी हैं, और इधर रमजान खत्म हुआ। इधर रब कहते हैं अब इनका सिला क्या है? मौला इनको सिला इनकी शान के मुताबिक नहीं दे। क्या करूं? अपनी शान के मुताबिक। तेरी शान को कोई नहीं पहचान सका, अपनी शान के मुताबिक दे। और फिर रब बड़ा करीम है, अपनी शान के मुताबिक छोटी दे देता है, और नस्लों में कभी कमी नहीं होती। रब नस्लों में विलायत देता है, रब नस्लों में इज्जतें देता है, रब नस्लों में बरकतें देता है। आज जो दरबारों के गद्दी नशीन बैठ के खा रहे और लोग उनको सजदे कर रहे नौज़बिल्ला, और उनके कदमों में पड़ रहे और उनको झुक रहे, अरे ये उनके बड़ों की मेहनतें थी जो मुतमईन हुए थे हर हाल। कभी गमी का, कभी तंगी का, कभी रोजे का, कभी गर्मी का, कभी हिद्दत का, कभी शिद्दत का, कभी तकलीफों का, कभी घबराहट का, कभी दुख का, कभी तकलीफ का, हर हाल में मुतमईन हुए थे। अल्लाह पाक ने फरमाया अच्छा आजमाइश भेजी मैंने थी, हुक्म दिया मैंने था, तू मुतमईन है तो बस ठीक है। अगर तू मुतमईन है, तू मुतमईन है, तो फिर मैं भी मुतमईन
लोगों को एक वक्त आएगा जमा करूंगा। मैं परसों वुजू कर रहा था, बड़ा तेज गर्म पानी था, चेहरा जल गया, मुंह में जो पानी डाला मुंह से खून शुरू हो गया मसोड़ों से। अब खून थूक रहा हूं। अब जरा उस खून को कुली करने के लिए हल्का हल्का खून था, बह नहीं रहा था, हल्का हल्का, फिर थूक डालूं उसमें कुल लगा हुआ हो, और ठंडा पानी हो तो खून रोके, वो तो फिर गर्म पानी से मैं कुली कर रहा। एक पल में ख्याल आया कि मौला सबके लिए गर्म पानी, ठंडा पानी, मेरे लिए गर्म पानी। तो फिर मैंने ख्याल आया, मैंने कहा तू मेजबान है, तो मेजबान तो हमें बचा हुआ खाता है। मैंने कहा हाँ ठीक है, मैं तगड़ा हो गया। मेजबान तो बच्चे की रोटियां खाता है, बचे हुए टुकड़े खाते हैं, मेजबान तो मेहमान को खिलाता है, और मेहमान को खिला के मेहमान का शुक्रिया अदा करता है। तेरे मदीने वाले के मेहमान, अल्लाह उसके रसूल के मेहमान, उनके पास ठंडा पानी है, बस ठीक है। अल्लाह करेगा मुतमईन लोगों को इकट्ठा करके ना ऐलान करेगा, और ये ऐलान कुरान में आज हमने सुना है दूसरी रकात के आखिर में, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई, भाग के आओ जरा, जल्दी कर उधर आओ, जल्दी कर, सर कवा, जल्दी कर, इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतम मर्ज़िया, वो तूने अल्लाह को राजी ऐसी किया कि राजी करने का हक अदा किया। फदखुली फी इबादी, एक काम कर, ये जो मेरे नेक लोग हैं इनके साथ खड़ा हो जा, कहीं वो ना आए वो मालिक जहन्नम वाला रेला जो आए तू भी रगड़ा जाए। फदखुली फी इबादी, वहां भी नेक लोगों में अल्लाह पहले खड़ा करेगा, और यहां भी नेकों के साथ लग जा। फदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, पहले मेरे नेकों के साथ आ जा। फिर इसकी मिसाल कैसे है? जाग रहे, ये दीवारों के साथ टेक लगाने वाले, इनको मोहब्बत प्यार से जगा दे। इसकी मिसाल कैसे है? जगा देगा। इनकी मिसाल कैसे है? गंदम का आजकल सीजन है, गंदम का ढेर लगा हुआ, व्यापारी क्या करता है, गंदम के नीचे बाजू मार के नीचे से माल निकालता है, फिर नीचे बाजू मार के बोरी के अंदर, हाँ भाई क्या रेट है, उसमें कंकर भी होता है, उसमें भूसा भी होता है, उसमें पत्थर भी होता है, और उसमें मिट्टी की छोटी छोटी बारीक डलियां भी होती हैं। व्यापारी ये नहीं कहता डल्ली इलादा करूंगा इसका रेट इलादा होगा, भूसे का इलादा होगा, इसका इलादा होगा। हाँ भाई गंदम, उस वक्त लफ्ज गंदम इस्तेमाल हो रहा होता है, क्या कहते हो? जब कयामत के दिन भाव लगेगा, मैं भूसा हूं, कंकर हूं, मैं पत्थर हूं, मैं जो कुछ भी हूं, पर याद रखना इन गंदम के साथ मेरी भी तोल लग जाएगी, और मेरा भी भाव वही होगा जो गंदम का होगा। और अगर मैं तस्बीह खाने से जुदा हुआ और तस्बीह खाने की नस्बतों से जुदा हुआ, फिर कंकर एक तरफ, भूसा एक तरफ, एक मशीन मैंने देखी यूं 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 हिल रही थी, कंकर एक तरफ, भूसा एक तरफ, गंदम एक तरफ। गंदम को तो उठा के बोरियों में फेंक रहे थे, उसको झाड़ू से यूं फेंक रहे थे। मैंने कहा सखिया का इस गंदम के साथ लगाए रखना, लगियां नहीं मौजा ते लगानी सोने, इस गंदम के साथ लगाए रखना। ये मजमा कुर्बानी वाला, मोहब्बतों वाला, ये प्यार वाला। लोग कहते हैं तेरे तस्बीह खाने में हम जो सोच के आते हैं, दर्स में कोई पैगाम, उसका जवाब मिल जाता है। मैं कहता हूं मेरा कमाल नहीं, इस खुलूस भरे मजमे का कमाल है, इस खुलूस भरे मजमे का कमाल है, इस कुर्बानी वाले मजमे का कमाल है। इस मजमे की आवाज मेरे दिल पे आती है और अल्लाह मेरी जुबान से वो अल्फाज जारी करा देता है। लोग कहते हैं देखो हमारे मुर्शिद का फैज देखो, आ। लोग शर्तें लगा के ले आते हैं, तुझे तेरे पास जितने अल्फाज है ना सवाल, आ लिख के ले आ, तुझे हमारे मुर्शिद के दर्स में हर सवाल का जवाब मिलेगा। शर्तें लगा के ले आते हैं। उन दीवानों को पता नहीं है इस मजमे की कुर्बानी, खुलूस, और जो हाल आए उस पे मुतमईन, उस पे इत्मीनान। इस खुलूस और कुर्बानी के असरात मेरी दिल पे पड़ते हैं, दिल का अक्स जुबान पे आता है, जुबान का अक्स लफ्जों में ढलता है, और जो तेरे दिल में होती है अल्लाह वो मुझसे कहलवा देता है। असल तो वही है जो तू मुतमईन है, आप मुतमईन हैं,
اس آپ کے مطمئن ہونے کا اثر مجھ پہ پڑتا ہے، ورنہ میں کہاں پہنچے گی سرکار۔ واہ مولا واہ، جو تیرے نام پہ بکے اور مطمئن ہوئے، تو نے ان کے ساتھ کیا کیا؟ یا ایتھا النفس المطمئن، آ جاؤ سارے نفس مطمئن، ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ۔ کمال کی صورت پڑھی آج تو۔ اب آپ پہلے جاگیں تو پھر بولوں میں، انتظار میں نہیں، ابھی نہیں۔ میں تو ساری رات ایک پل بھی نہیں سویا، آپ میں سو لینے لگی ہوتی ہیں، سو رہے ہوتے ہیں، چند جوان ہوتے ہیں من چلے، باقی تو کب کا سو اکثر سو رہے ہوتے ہیں، تلاوت بھی کرتے ہیں، لوگ نوافل بھی پڑھتے ہیں۔ اب یہ مجھے بتائیں، قیامت کے دن آواز تو لگنی ہے، ایک اور آواز لگے گی، بتاؤں؟ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ۔ اوئے ہوئے ہوئے، بڑی خطرناک آواز ہے۔ آج مجرم علیحدہ ہو جائیں، دوست علیحدہ ہو جائیں، مجرم علیحدہ ہو جائیں، جنہوں نے ہماری مانی نہیں تھی علیحدہ ہو جائیں، اور دوست علیحدہ ہو جائیں۔ یہ آواز بھی لگے گی، اور یہ آواز بھی لگے گی، یا ایتھا النفس المطمئنہ۔ تو کون سی آواز اچھی لگے گی؟ ذرا آواز کا انتخاب کریں۔ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، یہ آواز اچھی لگے گی؟ اس آواز کا انتظار ہے؟ بتائیں مجھے۔ آج جاگ کے نہیں کہہ دیں، کیا پتہ قبول ہو جائے، اللہ کہے تو نے نہیں کہا تھا کہ اگر چلو جا تجھے میں جنت میں بھیجتا ہوں، جاگ کے نہیں کہہ دیں۔ مجھے کون سی آواز اچھی لگے گی؟ یا ایتھا النفس، یہ آواز اچھی لگے گی انشاءاللہ، اور اس آواز سے مجھے پکارا جائے گا۔ تو پکارا جائے گا اس وقت تو جب کوئی قربانی بھی تھوڑی سی آئے تو اس پہ مطمئن ہو جائے۔ مثال میں دیا کرتا ہوں، جی چاہتے آج پھر دے دو۔ مالی گیا، اس نیچے آملہ گرا ہوا تھا مربع آملہ بنانے کے لیے، اس نے اسے اٹھانا چاہنا تو کہنے لگا ڈونٹ ٹچ می، مجھے ہاتھ نہ لگانا۔ کیوں؟ خیریت؟ کیا کرے گا؟ انہوں نے تیرا مربع بنانا ہے، آملے کا مربع، زبردست، کھانے میں لاجواب، سارا وٹامن، ساری طاقتیں، نگاہ کے لیے بہترین، اعصاب کے لیے لاجواب، دل دماغ کے لیے قوی، بہترین۔ اچھا، پھر میں بادشاہ کے دسترخوان پہ لگاؤں گا، بادشاہ کھائے گا، دماغ اعصاب مضبوط ہوں گے۔ پھر چاندی کے ورق، سونے کے ورق لگاؤں گا، تو جیسے کھائیں گے سونی چاندی میں لپٹا ہوا مچلنے لگ گیا۔ اوکے، پھر تھا سمجھدار، بڑا سیاںا بندہ تھا، سمجھدار ہنڈیایا بندہ تھا، احتیاط سے چلنے والا بندہ تھا۔ کہنے لگا مجھے دھکا نہ دو، میرے مارنا ہے تسبیح خانے پیچ کے، میرا سادہ مسئلہ ہے، میرے دل کا مسئلہ ہے۔ ہاں، بڑا سمجھدار۔ انہیں کہا کرو گے کیا؟ انہیں کہا بس اتنا ہوگا، تھوڑا سا نا آگ کو میں چوکوں گا اور آپ کے آر پار سوئیاں ماروں گا۔ سوئیاں، پھر ابالوں گا، آملہ کھٹا ہوتا ہے، کھٹاس سارا نکال دوں گا، پھر گرم شیرہ ہوگا اس میں ڈالوں گا، مٹھاس سارا تیرے اندر داخل کر دوں گا، چوکوں گا تو اندر تیرے مٹھاس گھٹاس نکلے گا۔ یہ تھوڑے تھوڑے چوکے ہیں، اور جاگ جاؤ بھائی، جاگ جاؤ، یہ چوکے ہیں، تھوڑا سا بیٹھ جائیں، سیدھا ہو جائیں، سیدھا ہو جائیں، یہ چوکے ہیں، آؤ اجتماعی عمل ہے، آ جاؤ کٹھے ہو جاؤ، یہ چوکے ہیں، سارا دن میں بھوک پیاس نڈھالی، یہ سارے وہی چوک رہے ہیں، وہ سوراخ کر رہے ہیں، سوئیاں مار رہے ہیں۔ پھر اس نے کہا شیرے میں ڈبو کے رکھ دیں گے، پھر بادشاہ کھائے گا۔ انہوں نے کہا بادشاہ والی کہانی تو بتاؤ، پہلی کہانی بڑی اوکھی ہے، ہم نہیں کرتے۔ آج ایک بات یاد رکھیے گا،
कुछ लोग मुराद होते हैं, कोई मुरीद होते हैं। एक वो होते हैं कि तस्बीह खाने में हमें कबूल कर लें, एक वो होते हैं कि तस्बीह खाने में उनसे उनको पैगाम चाहता है, आ जाओ, झोलियां भर जाओ। और मैंने नहीं बुलाया, वो तस्बीह खाने की जो बड़ी हस्ती है उन्होंने कहा है, इनको हमारे पास आओ, हम इनसे मोहब्बत करते हैं, इनको अपने करीब बिठाएंगे और इनसे प्यार करेंगे और इनकी नस्लों के लिए रंगेंगे, बेटे भी दौलतें भी। क्योंकि ये कहते थे मेरे खानदान में बेटियां ज्यादा हैं, मौला बेटे दे। आपने बेटे दिए, अभी और देने हैं। उन्हें कहना तकलीफ बड़ी है, जरा जाग के एक सुनना, हंसना नहीं इस बात पे, जाग के सुनना। पहाड़ों पे जा रहे थे, नीचे खाई थी, वो गिर जाएगी, बस गिर जाएगी। भाई बस में और भी सारे बैठे हैं, तू बैठ जा, अल्लाह के रास्ते में चल रहे हैं। तो अगर मौत आएगी, शहादत की मौत होगी, कह रहे मौत तो शहादत होगी पर सट्टा बड़े लगनिया। मौत तो शहादत होगी पर चोटें बड़ी लगेंगी। और मुझे ना भेजो तस्बीह खाना, ठीक है, और सट्टा बढ़िया ने होता। चोटें बहुत लगेंगी, मौत तो बरशादत की है, ये तो मानने, चोटें बड़ी लगेंगी। अच्छा भाई ठीक है, तू आमला, तेरी मर्जी, हम तुझे टच नहीं करते। दूसरे आमले के पास गए, दूसरे दरख्त के नीचे आमले नीचे गिरे हुए थे, उठाना चाहा तो उस आमले का, भाई साहब खैरियत तो है, मुझे क्यों हाथ लगा रहे? खैर का हाथ नहीं लगता। उसने कहा भाई बात यह है, तेरी मैंने कोई मकाम बनाना है और तेरी इज्जत बनानी है और तेरी कीमत लगवानी है। अच्छा, फिर उन्हें कहा ऐसे ऐसे मराहिल होंगे, ऐसे ऐसे होंगे। उन्हें जब सुना ना सोना चांदी, सोने की तश्तरी, बादशाह, उसने कहा ठीक है, सारी कुर्बानियां कबूल है पर मकाम लगेगा। उसका मुरब्बा बना और बादशाह ने मुरब्बा खाया और बाकी जो पड़ा रहा वो पड़ा पड़ा खुश्क हो गया। उन्होंने आमला इकट्ठा किया, हरीड़ इकट्ठी की, बहेड़े इकट्ठे किए, कूटे और कब्ज कुशा दवा बना दी। मजा आया, दवा में इस्तेमाल वो भी हो गया, दवा में इस्तेमाल वो आमला भी हो गया पर कब्ज कुशाई के लिए। या अल्लाह, या नान निकाल या जान निकाल। सुराई था दीवाना आशिक। इसको इस मेरी बात को गौर से सुनिएगा, आज टाइम बहुत ज्यादा हो गया है, इस टाइम इस बात को जरा गौर से सुनिएगा, फिर समझ आएगी, ऐसे नहीं आएगी। सुराई देखी ना सर पे, था दीवाना, कहने लगा वाह इतने अरसे से यार के इश्क में कभी दर बदर कभी कू बकू, तो सुराई तो हम मुझसे तू भी अच्छी, यार के सर के ऊपर ताज बनी हुई है। सुराई कहने लगी जा बेवफा अपने काम कर, जब तुझे उन्होंने टच किया तो तू कहा कि मुझे परेशानी होती है, जब मुझे कहा मैंने पूछा क्या करोगे, कहा मिट्टी को थपेंगे, रसेंगे खूब और उसके बाद तेरी सुराही बनाएंगे, फिर धूप पे खुश करेंगे, फिर आग में तुझे जलाएंगे और तेरा पित्ता जिगर खत्म कर देंगे, फिर क्या, कहा हसीनाओं के सर का ताज बनेगा। मैं इतने मरहलों से गुजर के आया हूं, तू बेवफा अपनी जगह बैठ। इतने मरहलों से गुजर के हसीनाओं के सर का ताज बनी, नैनों का तेरे काजल दिल पर असर करे है, क्या बात है असर की जेरो जबर करे है। एक रोज तमाशा खातिर, एक रोज तमाशा खातिर आया था यार मेरा, उस दिन से हाय हाय सारा नगर करे है, उस दिन से हाय हाय सारा नगर करे है। सुराई को कहता है, उस सुराई के मरहले तो देख जरा, मुतमईन हो के जिंदगी के लम्हों में मौला अगर आई है आजमाइश और तेरे नाम पे थोड़ी सी तकलीफ और तेरे नाम पे थोड़ा सा, तो क्या हर्ज है। दुनिया के एतबार से मैंने बड़ी तकलीफें देखी हैं, इस दुनिया में पाते हुए मैंने बड़ी तकलीफें देखी हैं, मैं कहां कहां रहा हूं और तकलीफें देख के मैंने कहा कोई बात नहीं, पैसा आएगा, यहां कोई बात नहीं, अल्लाह मिलेगा और अल्लाह दौलत इज्जत रिस्क देगा। मैं मुतमईन रहा
تو اللہ نے کہا سارے مطمئن ایک طرف ہو جاؤ. جب باقی جو بچا اس میں سے اللہ نے کہا وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ ان من مجرم سارے ایک طرف ہو جاؤ. تو میرا خیال ہے آپ خوش قسمت ہیں انشاءاللہ آپ مطمئن ہیں. کیوں بھائی؟ آخر رمضان تک مطمئن؟ بے وفا یا با وفا؟ جسے سمجھے تھے سچا وہ ہلاکو نکلا، جسے سمجھے تھے بنفشا وہ تماکو نکلا. وفا اس سے جفا مجھ پہ ستم یوں بھی اور یوں بھی، عدو کا میرے دل بر پہ کرم یوں بھی اور یوں بھی. ستایا کچھ فلک نے ہے ستم کچھ آپ کا بھی ہے، میری آنکھوں سے اشک خون بہم یوں بھی اور یوں بھی. وفا ہوگی یا جفا ہوگی؟ جفا ہوگی. منہ سے آواز آئی ہے کسی کے، میں نے سنی ہے، میں نے سنی ہے. کمال کرتے ہیں وہ اندر تھی جو باہر نکلی ہے. ہاں اس شخص کے تم سے مراسم ہو تو ہوں گے، وہ جھوٹ نہ بولے گا میرے سامنے آ کر. ڈھونڈا تھا جسے وقت کی دیوار گرا کر، خوابیدہ پرندوں کو درختوں سے اڑا کر، میں نہیں تو کہا تھا میرے دل میں رہا کر. منتیں کرتا ہوں آپ میرے دل میں رہو. گھر والے بھی منتیں کرتے ہیں، میں بھی کرتا ہوں. میں نہیں تو کہا تھا میرے دل میں رہا کر، وہ مل بھی گیا مٹ بھی گیا موج ہوا میں اس ریت، اب ریت پہ صرف میرا نام لکھا کر. مل بھی گیا مٹ بھی گیا موج ہوا میں اب ریت پہ صرف میرا نام لکھا کر. اے دل تجھے دشمن کی بھی پہچان کہاں ہے، تو ہلکا یاراں میں ذرا محتاط رہا. میں تو بعض لوگوں کو بلاتا ہوں کہتے ہیں ڈرتے ہیں پتہ نہیں کیا ہوگا. لوگ ہر موڑ پہ رک رک کے سنبھلتے کیوں ہیں؟ اتنا ڈر ہے تو پھر گھر سے نکلتے کیوں ہیں؟ نیند سے میرا تعلق برسوں سے نہیں ہے، خواب آ آ کے میری چھت پہ ٹہلتے کیوں ہیں؟ نہ میں جگنو ہوں نہ دیا ہوں نہ میں تارا ہوں، روشنی والے میرے نام سے چلتے کیوں ہیں؟ پھر اللہ پاک قیامت کے دن کہ ہاں بھئی مطمئن کون ہے؟ اے اللہ ہم مطمئن. بھائی کیوں؟ تمہارے پاس کوئی دلیل بھی ہے؟ اے اللہ روزے سے پوچھے ہماری گواہی دے گا، گرمی سے پوچھے ہماری گواہی دے گا، سفر سے پوچھے ہماری گواہی دے گا، تیری آزمائش بیماری تھی اس سے پوچھے ہماری گواہی دے گا. مولا تیری بھوک تیری حکم کے بغیر نہیں، اس سے پوچھے گواہی. سجدوں کی جگہ سے پوچھے گواہی، قدموں سے پوچھے گواہی، راہوں سے پوچھے گواہی، درختوں کے پتوں سے پوچھ گواہی، ہواؤں فضائیں لگ کے گئی تھی ان سے گواہی. اللہ سارے گواہ جمع کرے گا، سارے گواہ اس کے حق میں آئیں گے، اور سارا ایک گواہی دیتا بندہ تھپے لگا کے جاتا جائے گا. مولا مطمئن تھا مطمئن تھا مطمئن تھا، ابھی بہت سارے گواہ کھڑے ہوں گے. اللہ کہے گا چھوڑو ٹھیک ہے، یہ تو حجت تام کرنی تھی. میں نے تو تجھے اس وقت اپنا قرب دیا تھا جب تو میری ہر حال پہ مطمئن تھا. لطف سجن دم بدم قہر سجن گاہ گاہ، ایمی سجن واہ واہ تے اومی سجن واہ واہ. افضل الذکر لا الہ الا اللہ.
الا اللہ محمد الرسول سبحان اللہ و بحمدہ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک سبحان اللہ و بحمدہ
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين برحمتك يا وعبقري حسان.